हूँ फारूक सिद्दीकी और सुकून सेंटर की जानिब से आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। ये हमारा तीसरा माहाना प्रोग्राम है। पहले दो जो हमने किए उनको एक बाकायदा एक ज़ाब्ते एक स्ट्रक्चर के तहत किया गया था। पहला प्रोग्राम हमने अल्लामा इक़बाल पे किया और कुछ वक्त में अपनी शायरी थी। दूसरा प्रोग्राम हमने मीर तक़ी मीर पे किया। उस हिसाब से ऐसा जो चल रहा था कि आज इस प्रोग्राम का पहले इरादा है कि फराज साहब के ऊपर हो ये, क्योंकि इस महीने उनकी सालगिरह है कुछ दीगर शुरा की। लेकिन फिर हम टीम ने ये फैसला किया कि बजाय एक बाकायदा एक ज़ाब्ते और बहुत ही फिक्स स्ट्रक्चर के बजाय हम लोग इसको, क्योंकि ज़रा छोटी गैदरिंग होती है, इसको थोड़ा बेतकल्लुफ़ कर दिया जाए। तो उसमें यह है कि जितने लोग जो पढ़ना चाहें, जो कुछ लिखते भी हैं, कुछ कोशिश करते हैं किसी को अपने उनके पसंदीदा शोरा हों या कोई और अदीब हों, तो ये एक अदबी महफिल है बेतकल्लुफ़ सी, जिसका जो जी चाहे वो शेयर करे, बात करे, गुफ्तगू करे। तो हम लोग इसको इरादा ये है कि अब इसको इतना ज़्यादा स्ट्रक्चर और एजेंडा के थ्रू नहीं चलाएंगे। तो मैं शुरू करता हूँ और जल्दी कुछ लोगों को, जैसे मैंने कहा कि इस महीने अहमद फराज की सालगिरह है, तो कुछ अमीन कुछ अहमद फराज के ऊपर पढ़ना चाह रहे थे। सबसे पहले आप ही शुरू करेंगे और फिर कुछ जिसका जो दिल चाहे शेयर करने का तो ज़रूर आप बताइए और आते जाइए इसको, ठीक है। हमारे नए मेंबर्स हैं नगीना मीर, ये खास तौर से अच्छा 7 घंटे ड्राइव करके अरे वाह, कहाँ से आई हैं? उनकी बेटी है मदीहा, अच्छा ये उनको लेके आती हैं। अच्छा। और हसनैन आप लॉरेंस स्कूल से? अच्छा आप लॉरेंस स्कूल से। आपको कितने घंटे लगे? कभी कभी वहाँ से भी 7 घंटे लग जाते हैं, उनको 1.5 घंटा लग जाता है। अच्छा चलिए, बहुत खुशामदीद, आपका इस्तकबाल है, इसमें ज़रूर शामिल रहिए। तो अमीन आपसे शुरू करते हैं आज, फिर हम एक थैंक यू फॉर कमिंग। एक छोटा सा ऐसे मैंने लिखा है और जसारत ये की कि मैंने अंग्रेजी में लिखा है, कोई बात नहीं। और दूसरा इसमें एक ये है कि ये थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है, तो उम्मीद करता हूँ कि वो फैज साहब ने कहा है ना कि हम परवरिश लौह कलम करते रहेंगे, जो दिल पे गुजरती है वो रकम करते रहेंगे। इस ऐसे का उन्वान है अ टेल ऑफ 2 कंट्रीज। ये चार्ल्स डिकन का नावल है, टेल ऑफ 2 सिटीज। उसी से मैंने, फिर वो तो क्लास सिस्टम पे था, फ्रेंच रेवोल्यूशन के उस पे, लेकिन ये फराज की शायरी से मैं जोड़ने की कोशिश करूँगा। The summer of 1920 in Munich, Germany was that of a gloomy nature. The Weimar Republic that came due to Germany's defeat in the First World War in the Treaty of Versailles was facing one crisis after another. The Germany of that time was beset with many uphill challenges like hyperinflation and political extremism. Munich of that time had many disenfranchised ex-soldiers who were reeling from the defeat of Germany and thus were looking for a way to redeem the lost pride that came as a result of the indignation faced by the German nation. As a result of this dissatisfaction, Germany saw the rise of ultra-right wing, the Nazi party led by no other than Adolf Hitler. We all know what happened next when Hitler decided to abandon the Treaty of Versailles and began a massive build-up of armed forces of the newly formed Socialist Republic of Germany. The next was the invasion of Poland in 1939 that saw the start of the World War II. The world had never seen a conflict of such nature that enveloped almost all of the globe. A lot has been written and said about the Second World War, but the brutal nature of it. But one of the most significant nature of the conflict was the grotesque crime of Holocaust. The result of the Second World War was no different than that of the first one, with Germany capitulating against the Allies and the D-Day invasion and the Soviet Red Army marching into Berlin. The event of both World Wars saw a massive wave of introspection in the German society. Even though it was divided into East and West Germany,
the German society morphed into a more of a pacifist mold with a renewed emphasis on economic development. The Christian Democrats spearheaded the effort, and by 1960, West Germany became an economic powerhouse. On a societal level, it distanced itself from the ultra-right-wing politics and became a responsible member of the global community. The above points are here just to illustrate whether it was the evil fascist politics of Hitler or the post-war resurgence of Germany as an economic power. There was always a sense of introspection within the society. This all suggests that it was and still remains a very progressive, dynamic, a progressive society, dynamic in nature and imbued in German national pride. Here, ladies and gentlemen, the German nation. The horrors of World War II is deeply entrenched into the national German psyche. Along the eve of Second World War, the British decided to leave India after the Second World War and partitioning it haphazardly. The demarcation was with many anomalies, especially in the Punjab, with Pakistan being shortchanged when it came to Gurdaspur and Firozpur districts. Thanks to a bureaucrat by the name of Radcliffe, who had no clue about India, its people, culture, and more importantly, its demographic relating to geography. A lot has been written about the partition, but for the purpose of this essay, it's irrelevant. The point is that the country of Pakistan that was established was full of paradoxes and contradictions, and unfortunately, after many decades, still is. Nearly over 20 years of its existence, more than half of its eastern wing seceded. Two questions that really bothered me, and I hope you all can help me answer them. Do we have an example in the era of modern state where the majority has seceded from the minority? A lot has been debated on what really two-nation theory was. But one thing is clear, that India was partitioned where the basic argument was that the Muslims of India are a distinct nation within their own right, and consequently should have a state of their own. If that was the central argument, then why the majority of Muslims of subcontinent live outside India, outside Pakistan? My humble argument is, if these two fundamental questions are not answered, no national narrative can be built, and we will remain a divided society based on sex and linguistic ethnicities. There ought to be a clearly defined ideology that would have been a unifying factor to align a Balti living in Chitral with that of a Bengali living in Chittagong. The symptoms of this disease started when Mr. Jinnah, while addressing a gathering in race course ground in Dhaka, incidentally the same place where Niazi surrendered along with his troops some 20 odd years later, where he categorically said that Urdu and only Urdu would be the national language of the state. Bengalis, who had this quixotic romance with their language, refused to accept that assertion of Mr. Jinnah and started protesting in front of him. I cut Mr. Jinnah some slack here. I really do. Because all he wanted was to do away with provincialism, and what a better way than to have a common language to unify a group of diverse ethnicities. Just like in the United States, but here in the US it was more of a gradual evolutionary process than forcing people to adopt an alien language. Okay. A lot has been said about the injustice meted out with the people of East Pakistan. But the highlight came in the aftermath of the elections of 1970, and specifically the date of March 25th, 1971, when Pakistan Army launched Operation Searchlight, where a systematic genocide was waged on the people of East Pakistan. Independent sources verify that hundreds of thousands of Bengalis were killed, thousands of women raped, and scale and scope of atrocities of the fellow Bengali Muslims was such that it would put the Israeli Defense Forces to shame. In the gymkhanas and the lavish parties of the West Pakistani elite, where the Begum Sahibas with their chic hair buns and sleeveless saris and the brown sahabs sipping their imported whiskies and smoking expensive cigars would dismiss any idea of Bengali sympathy
by calling anyone sympathetic to the Bengal struggle as a bingo lover. The bingo lover was obviously the derogatory term that was an equivalent of the N-word used in the United States for the people who think that they are better than the others. Niazi boasted that he is here to change the lineage of the Bengalis. I leave it to you to interpret what he meant by that. Bengal seceded and became independent. The zeal of Bengali Muslims continued, and they did not merge with India, rather became an independent country. Right after the dismemberment of Bengal, military operations were launched in Balochistan. It still continues to this day. Then in Sindh during the MRD movement, and then again in Sindh, and then now in the tribal areas in the frontier province. Nations learn from their histories as German did, but had we? That's the question mark. बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा लगा। इस पे फराज की इसी पस मंजर पे फराज ने एक नज़म लिखी है जिसका उन्वान है कि पेशावर कातिलों तुम सिपाही नहीं। मैंने अब तक तुम्हारे कसीदे लिखे और आज अपने नगमों से शर्मिंदा हूँ। अपने शेरों की हुर्मत से हूँ मुनफरद, अपने फन के तकाजों से शर्मिंदा हूँ। शायद भाई, जब कभी मेरी दिले ज़रे हाक पर साया गैर या दस्ते दुश्मन पड़ा, जब कभी कातिल मुकाबिल सफ़े आरा हुए, सरहदों पर मेरी जब कभी किसी किताब में नहीं छपी, वो उनकी आखिरी नज़म थी और हिंदुस्तान पाकिस्तान के हालात के ऊपर थी। उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग है जो उन्होंने हिंदुस्तान में आखिरी मुशायरे में पढ़ी। मेरे बिल्कुल जहन से निकल गई, लेकिन नेक्स्ट टाइम भी कोशिश कीजिएगा वो मिल जाए। वो कहीं छपी नहीं है। अच्छा, इसलिए कि उनकी किताबें पब्लिश हो चुकी थी ऑलरेडी, तो उसके बाद ही जब उनका इंतकाल हुआ है तो उनका शायद आखिरी मुशायरा था या समथिंग, तो इंडिया में हुआ था और उस पे हिंदुस्तान पाकिस्तान की दोस्ती पे लिखी थी। वो भी इसी से कुछ रिलेटेड इस तरह की है। नहीं, फराज की शायरी और सियासत पे, सियासत और रोमांस, और अगर फराज की शायरी में ना हो तो फिर उसकी शायरी में कुछ नहीं, तो फिर मतलब बाकी रह के जाता है मुहासरा। बहुत अच्छी चीज़ आपने सेलेक्ट की और आपका अपना जो ऐसे आपने सुनाया, एक्सीलेंट, यू नो, वेरी नाइस। आपने इतनी अच्छी तरह से मिलाया है, कूजे में बंद कर दिया। अच्छा, मैं आपको एक वाकया सुना मौलाना मोहम्मद अली जबर का। ये लतीफ़ा नहीं, वाकया है। उनसे किसी ने पूछा कि आप आए हमारे जलसे से खिताब करें, तो उन्होंने कहा मेरे पास कितना वक्त है। कहते हैं हज़रत आप माशाल्लाह आपके लिए तो वक्त ही वक्त है। कहते हैं मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि अगर मुझे आधा घंटा बात करना है तो मुझे तैयारी में एक हफ्ता लगेगा, और अगर मुझे जो है वो 1 घंटा बात करनी है तो 3 घंटे, और अगर अनलिमिटेड है तो मैं भी हाजिर हूँ। तो इंसान को जितना लेजर फोकस होता है ना तो उतनी ज्यादा आर्टिकल होता कुछ भी ना कहा और कह भी गए। नहीं, बहुत नहीं, मुझे ये डर था कि थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल ना बन जाए। नहीं, लेकिन बात यह है कि हमारा जो ये फोरम है ये इसमें बोल के लब आजाद है। हाँ, ये राइटर्स फोरम है और इसमें आपको हर बात। नगीना हमारी चीफ गेस्ट है भाई। हाँ, आइए आप आइए। पास कर दीजिए। बिल्कुल। सबसे पहले तो में अदब जो है पास, हाँ, इसको बिल्कुल पास करना पड़ेगा। जी, सबसे पहले तो बद में अदब अटलांटा की शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया है कि मैं मुट्ठी भर से थोड़े ज़्यादा ही हैं तो आप लोग लोगों के सामने मैं कुछ अपना बयान करूँ, एक खुश आमीन पेश करूँ। तो जनाब अहमद फराज की मौजूदगी में तो ऐसे ही होगा जैसे मैं सूरज को चिराग दिखा रही हूँ, लेकिन वो आपको पता है इंसान का नतीजा है, दिखाता रहता चिराग। तो हर शख्स अपनी जगह पे एक चिराग है। जी, तो मेरी तहरीर, मेरी तकरीर और मेरी शायरी के महरक़ात में ज़्यादातर हमारे माशरे के जो भी समाजी, इखलाकी, गैर इस्लामी फरसूदा रवायात हैं, और उसमें स्पेशली अमूमन ये चीज़ें ख़ुसूसन कमज़ोर बच्चे, ख़वातीन और जो भी गरीब है, जो भी लाचार है, उसके हकूक़ का जो इस्तेसाल होता है मैं उसके लिए लिखती हूँ।
تو آج جو میں نظم آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنا چاہتی ہوں اس کا محرک بنا تھا، آپ لوگوں کو شاید یاد ہوگا، چند سال پہلے پاکستان میں ایک واقعہ ہوا تھا کہ ایک شکیل قلب شخص نے اپنے ہی فیملی کی 5 خواتین کو سلا دیا تھا موت کے گھر، اور پھر کچھ دن بعد ایک صحافی نے پوچھا کہ ہم نے سنا ہے کہ آپ نے ان 5 خواتین میں سے چند ایک جو تھیں وہ ابھی زندہ تھی، اچھا آپ نے ان کو دفن کر دیا؟ تو انہوں نے کہا نہیں، مر گئی تھی، یہ ان کا جواب تھا کہ نہیں، مر گئی تھی۔ تو ایسا ہمارا معاشرہ جہاں عورت کی جان کی یہ ویلیو ہے جی کہ اسلام نے ہمیں جو عورت کا مقام دیا ہے وہ نہ اسلام سے پہلے تھا نہ ابھی تک ویسٹ میں ہے، جی جو عزت، جو رسپیکٹ اللہ تعالیٰ نے ماں کی حیثیت میں، بیوی کی حیثیت میں، بیٹی بہن کی حیثیت میں دی ہے، وہ آج تک آپ کو کسی اور معاشرے میں نظر نہیں آئے گی۔ تو لیکن جو ہمارے پاکستان میں آلموسٹ 1000 کے قریب خواتین صرف غیرت کے نام پہ ماری جاتی ہیں، اور اس کے علاوہ جو جہیز کا مسئلہ ہے، جو کھانے میں نمک تیز ہو گیا ہے، میری ماں کے پاؤں دبائے بغیر سو گئی ہوئی، لاٹ آف ادر بہت سی اور چیزیں ہیں جن کی بنیاد پہ عورتوں کا بیچاروں کے حقوق کا تو میں نے اس کو لکھا تھا، نظم کا نام ہے تو زندہ گاڑی جاتی ہے۔ کیسی کیسی معصوم کلی قدموں تلے روندی جاتی تھی، کیسی کیسی معصوم کلی قدموں تلے روندی جاتی تھی، تیرا جرم تھا یہ کہ تو بیٹی تھی تو زندہ گاڑی جاتی تھی، پھر تجھ کو وہ تعظیم ملی، قرآن میں بھی تکریم لکھی، تیری آمد باعث رحمت تھی تو ماں کے روپ میں جنت تھی، پھر تجھ کو وہ تعظیم ملی، قرآن میں بھی تکریم لکھی، تیری آمد باعث رحمت تھی تو ماں کے روپ میں جنت تھی، تو نے پیغمبروں کو جنم دیا اور شرم و حیا کا پیکر تھی، تو نے پیغمبروں کو جنم دیا اور شرم و حیا کا پیکر تھی، تیرا شوہر تیرا رکھوالا تو باپ کی ادارہ تھی، کیا تیری وہ توقیر ہوئی، کیا تیری وہ توقیر ہوئی، نہ تیرے بس میں ماضی تھا نہ حال کی کچھ تدبیر ہوئی، تو ظلمیت کی تصویر ہوئی، کیا تیری وہ توقیر ہوئی، نہ تیرے بس میں ماضی تھا نہ حال کی کچھ تدبیر ہوئی، تو ظلمیت کی تصویر ہوئی، تیرے باپ کا شملہ اونچا ہے، تیرے باپ کا شملہ اونچا ہے تو بھائی کی آنکھ سے چھوٹی ہے، تیرے باپ کا شملہ اونچا ہے تو بھائی کی آنکھ سے چھوٹی ہے، ہر جابر باپ کی ملکیت ہر ظالم شوہر کی جوتی ہے، تیرے باپ کا شملہ اونچا ہے تو بھائی کی آنکھ سے چھوٹی ہے، ہر جابر باپ کی ملکیت ہر ظالم شوہر کی جوتی ہے، سب بندھن رشتے اور ناطے تیرے پاؤں کی زنجیر بنے، سب بندھن رشتے اور ناطے تیرے پاؤں کی زنجیر بنے، تو آنگن آنگن رلتی ہے، بازاروں خاک میں تلتی ہے۔ بہت خوب۔ تو جہیز کی لعنت کے باعث سسرال کے ہاتھوں جلتی ہے، تقریباً 7000 کے قریب خواتین جو ہیں وہ پاکستان میں سالانہ جہیز نہ لانے کی وجہ سے جلتی ہیں، اور میرا مشن ہے زندگی کا جہیز کے خلاف۔ تو جہیز کی لعنت کے باعث سسرال کے ہاتھوں جلتی ہے، بھائی باپ کے جرموں کے بدلے ورنی کا دوزخ ہے۔ تو جہیز کی لعنت کے باعث سسرال کے ہاتھوں جلتی ہے، بھائی باپ کے جرموں کے بدلے ورنی کا دوزخ سہتی ہے، آج حرص و ہوس کے سائے تلے ہم دلہن کو قرآن کے نیچے ڈسکشن لیتے تھے وٹ ایور، لیکن قرآن کے سائے کے نیچے ہم دلہن کو رخصت کرتے ہیں، آج حرص و ہوس کے سائے تلے تو قرآن سے پیار دی جاتی ہے، جی ہاں، واہ، آج حرص و ہوس کے سائے تلے تو قرآن سے پیار دی جاتی ہے، ان قاتل رکھوالوں کے ہاتھوں ہر پل جان سے جاتی ہے، یہ رسم و روایتوں کے پہرے، یہ رسم و روایتوں کے پہرے تیزاب سے مسح ہوئے چہرے، تیزاب سے مسح ہوئے چہرے، تن کے زخم کیا بولیں گے، ہیں مان کے گھاؤ کتنے گہرے، تو اب بھی اظہار کا بہتر ہے اور
آج بھی ماں کی ممتا ہے. تو اب بھی احسان کا پیکر ہے اور آج بھی ماں کی ممتا ہے. تو نے اپنے گلشن کا ہر گنچہ پھول ہونے جگر سے سینچا ہے. تو جھوٹی آن پہ کاٹی جاتی ہے, تو جھوٹی آن پہ کاٹی جاتی ہے. غیروں نے تیری تقدیر لکھی, غیروں نے تیری تقدیر لکھی, تو جیتی ہاری جاتی ہے. اور آج بھی تو اپنوں کے ہاتھوں سے تازہ نگینا, اپنا تھوڑا سا اپنے بارے میں بھی بتائیے. آپ کا بیک گراؤنڈ آرٹ کے حوالے سے ہمیں معلوم ہے, لیکن یہ کہ ادب کے حوالے سے سارا. جی مجھے بچپن سے یہ وہ ٹپکل جو لوگ کہتے ہیں شوق آرٹ کا, کریٹو چیزوں کا, مجھے کھانا بنا کے سرچ کرنے کا, مجھے چیزوں کو تو مجھے لکھنے کا بھی ہے. مجھے آرٹ کا لکھا تو دونوں چیزوں کا, لکھنے کا تو میرا ہر 14-15 سال کی عمر میں میری چیزیں ایک جو شاعر نہیں تھی. اس کے بعد پھر مصروفیت ہو گئی. پھر میرا سبجیکٹ تھا پولیٹیکل سائنس, تھا پروفیسر ان پولیٹیکل سائنس. تو پھر شادی ہوئی تو بچے جو ہیں ان کی ذمہ داریاں الحمدللہ واز ویری ڈیووٹڈ مدر. تو وہ اس میں اتنی مصروف ہو گئی تھی کہ مجھے کبھی ادھر لکھا کاغذ پہ, ادھر لکھا وہ اڑ رہا ہے ہواؤں میں, ہوا اور رات کو اڑاؤ کا کھیل جو میں میرا حساب تھا. تو پھر آرٹ کا بھی یہ ہے کہ ایز اے سبجیکٹ میں کالج میں لینا چاہتی تھی. تو میرے ابا نے کہا بیٹا یہ کیا تم سڑک پہ پھٹا لگا کے بیچو گی, کچھ اور پڑھو, کچھ اور پڑھو, کچھ کر لینا بعد میں سائڈ پہ. تو پھر بچوں کے سب پہ پڑھا ہونے کے بعد ابھی 2-3 سال پہلے میں نے دوبارہ شروع کیا. چند سال پہلے آئی تھنک یہ پبلشنگ ہوئی تھی, لیکن یہاں نیو یارک عوام میں میری تھوڑی سی چیزیں پبلش ہوئی ہیں, کچھ پاکستان میں تھوڑی سی چیزیں پبلش ہوئی ہیں. جی تو اگر آپ لوگ اجازت دیں تو میں بالکل ایک چیز میں اور ایڈ کر دوں نگینا کے ساتھ کہ ان کو دوبارہ اس طرف لانے میں ان کی بیٹی مدیحہ کا شکر گزار ہوں. اور آفرین بھی بہت مجھے پش کرتی ہے. مدیحہ نے تو لٹرلی کہتی ہے اماں آپ لوگوں نے ہمیں بہت نیک کر لیا, اب ہماری باری ہم آپ کو نیک کریں گے. یہ والی غزل میری نیو یارک عوام میں پبلش ہوئی تھی اور پاکستان میں بھی پبلش ہوئی تھی. 12 سال پہلے میں نے لکھی تھی. نہیں رنج آب لا پائی, نہیں رنج آب لا پائی کہ یہ مسافتوں کی حبیب ہے. یہ مسافتوں کی, واہ واہ واہ, کیا گلا ہو نا رسائی کا, یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے. نہیں رنج آب لا پائی کہ یہ مسافتوں کی حبیب ہے. کیا گلا ہو نا رسائی کا, یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے. جو دے غم تو اس کی عطا ہے یہ, جو دے غم تو اس کی عطا ہے یہ, جو نواز دے بے نیاز ہے. جو دے غم تو اس کی عطا ہے یہ, جو نواز دے بے نیاز ہے. کیوں تلاش کرتا ہے دشت و بن, وہ تو شہرت سے قریب ہے. وہ افق وہ پرواز سخن, وہ افق وہ پرواز سخن, یہ کفر سر تو بے بالوں پر. وہ افق وہ پرواز سخن, یہ کفر سر تو بے بالوں پر. یہی فلسفہ حیات ہے, جو فراز ہے تو نشیب ہے. بہت خوب, فراز ہے تو نشیب. جناب احمد فراز بالکل. تھینک یو. یہ ہرس حوث, یہ ہرس حوث, یہ عداوتیں, یہ ہرس حوث, یہ عداوتیں, یہ شب تیرا کی حقائقیں. یہ ہرس حوث, یہ عداوتیں, یہ شب تیرا کی حقائقیں. اے فلک اب تو نوید دے, تیری صبح نوکری تھی. اے فلک اب تو نوید دے, تیری صبح نوکری ہے. کیا شہر تمنا کے سبھی راہی. آپ یہ شعر دوبارہ پڑھیے گا, وہ ڈسٹربنس ہو گئی تھی. ہاں وہ افق وہ پرواز سخن, یہ کفر سر تو بے بالوں پر. یہ کفر سر تو بے بالوں پر. وہ افق وہ پرواز سخن, یہ کفر سر تو بے بالوں پر. یہی فلسفہ حیات ہے, جو فراز ہے تو نشیب.
बहुत अच्छे ये हिरस व हवस, ये अदावतें, ये हिरस व हवस, ये अदावतें, ये शबे तीरा की हकायतें, ऐ फलक अब तो नवीद दे तेरी सुबह नौकरी में। क्या शहरे तमन्ना के सभी राही सुवेदार चले? क्या शहर तमन्ना के सभी राही सुवेदार चले? क्या शहर तमन्ना के सभी राही सुवेदार चले? नगी हर शख्स ने कांधे पे उठा रखी सलीब है। और ये बड़ा अच्छा लगा, एक गैर रस्मी सी हम इस नशिस्त का कब से इंतज़ार कर रहे थे सालों से, और फाइनली हम इस मकाम पे आज पहुंचे हैं कि हम बगैर किसी तमहीद के अपनी और बगैर किसी एक दो लोगों को यहाँ पर जरूर एक्नॉलेज करूँगी। सानिया आई है यहाँ पे। सानिया कौन जानता है सानिया यहाँ? अच्छा, सानिया के वालिद बहुत बड़े शायर हैं, रज़ीउद्दीन जाट साहब की बेटी हैं ये। क्या नाम? रज़ीउद्दीन नहीं, रज़ी सही है, बाकी सब पूरा नाम क्या था? ख्वाजा रज़ी है। ख्वाजा रज़ी अदर साहब की साहबजादी हैं, और बहुत अदब से इनका शौक है, लेकिन बच्चे छोटे थे तो जाहिर बात है अब ये है कि थोड़ा सा शायद मियाँ बड़े हो गए। लेकिन मैं इसमें भी मदिया को अच्छा तो मदीहा का आज क्रेडिट इसलिए है कि मदीहा दो लोगों को लाई है, एक अभी को और सानिया को। सानिया बहुत अच्छा लगा आपको देख के। जब हमने ये प्रोग्राम शुरू किया था, ऐसे ही हमारा था कि बात करेंगे, तो हमने फारूक ने बड़ा अच्छा एक आइडिया किया था कि हर महीने जो अदब के हवाले से कुछ लोग हैं उनका जिक्र करेंगे। तो फराज साहब का नाम सबसे पहले आया, लेकिन जब हमने फहरिस्त निकाली तो बड़ी लंबी थी। तो जो जनवरी में हमारे यहाँ जो अदबी शख्सियात मंजर आम पर आई, नहीं जो पैदा हुई, उनमें एक था वारिस शाह, अहमद फराज, हफीज जालंधरी, राहत इंदौरवी, ज़मीर जाफरी, हसरत मोहानी, कैफी आज़मी, मुनीर नियाज़ी, क़ुरतुलैन हैदर और जमीलुद्दीन आलिस। अच्छा, ये तमाम हज़रात इरफान सिद्दीकी साहब भी बहुत अच्छे अहम शायर गुजरे, उनके भी इरफान सिद्दीकी साहब। तो हमारा ये था कि ओपन फोरम रखते हैं, जिसको जो बात करनी हो। नताशा ने बड़ा अच्छा एक सजेशन दिया था कि क़ुरतुलैन हैदर के का आग का दरिया जो उनका नॉवल है, वो उसके बारे में कुछ कहना चाहेंगी। तो अगर आपने क़ुरतुलैन हैदर का आग का दरिया पढ़ा है, तो आपने फरतुल्लाह बेग का उदास नस्लें भी पढ़ा होगा। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट उसमें जरूर इस पे भी बात करेंगे, लेकिन मैं आपसे जरूर आपका व्यू सुनना चाहूंगी आपका दरिया के बारे में। अब्दुल्ला हुसैन का है उदास नस्लें, उनका नहीं है। ओके, मैंने तो एक और उनका इसी के हवाले से एक और भी नॉवल है, तो शायद मैंने उसको दोनों को मिक्स कर दिया। बिल्कुल, तो मैंने फिर नाम निकाला जमालुद्दीन आली साहब का कि आज थोड़ा सा आली साहब के बारे में कुछ बात। जी जी, बहुत तो तफसील तो मैंने बहुत लंबी निकाली थी, लेकिन जाहिर बात है और जो हमारे चीफ गेस्ट साहब है नाम भाई को जाना है, तो मैं खाली 2-4 बातें करूँगी जमीलुद्दीन आली साहब के बारे में कि 1926 में 20 जनवरी को वो दिल्ली में पैदा हुए, और जनाब बेहतरीन शायर, नसर निगार, लेकिन जो उनकी वजह शोहरत बनी वो उनके दोहे थे। और मुझे इससे पहले मेरे में नहीं था, या मैं भूल गई होंगी कि जो उनके सबसे मशहूर जो नगमे रहे वो जीवे जीवे पाकिस्तान और ए वतन के सजीले जवानों, ये दोनों आली साहब के थे। अच्छा। और इसके अलावा भी बेशुमार जाहिर बात है उनका उर्दू अदब के हवाले से, और सबसे ज़्यादा उर्दू तहजीब और सकाफत के हवाले से उनका बड़ा एहसान रहा, उर्दू शायरी के हवाले से। लेकिन जो सन्फ उन्होंने जो हम लोगों को दी वो थी जमीलुद्दीन आली साहब के दोहे। अच्छा, उसके बाद ये हुआ कि बहुत लंबी कहानी है, लेकिन बट आई एम नॉट गोइंग टू रीड इट। सो दोहों का फिर ये हुआ कि उसके बाद किसी ने इतना दोहों के ऊपर बात नहीं की, लेकिन जो उनको आगे लेके चला वो ज़किया गज़ल थी। और हम लोग जो शुरू में यहाँ महफिलें किया करते थे, फरजाना को याद होगा, डॉक्टर शाहिद को, जब शर्मा जी जिंदा थे, तो हम लोग हमारे ऐसी महफिलें हुआ करती थी, महीने में 1-2 दफ़ा हम किसी के घर बैठते थे और हम सब हिल हिल के तरन्नुम से बड़ा गाया करते थे। तो उन्हीं पुरानी उसमें से मुझे एक दोहों के हिसाब से मैंने ज़किया की एक दोहे की निकाली है, तो वो मैं आपके चंद तरन्नुम से पढ़ूंगी। ये हौसला मुझे नताशा ने दिया है तरन्नुम से पढ़ने का। 9 फरवरी को अच्छा 9 फरवरी को इनाम भाई एक और प्रोग्राम कर रहे हैं, महफिल जो हमारी हिल्टन में होगी, उसमें वो कह रहे हैं कि शायद ज़किया गज़ल है, तो वो बड़ा अच्छा रहेगा अगर उनसे मुलाकात हो जाए। तो आप लोगों की इजाज़त से ज़किया की 1-2 दोहों के जमीलुद्दीन आली के हवाले से पहले पहले प्यार की साजन, पहली है बरसात,
پہلے پہلے پیار کی ساجن پہلی ہے برسات اوڑھ کے لیٹی یاد تیری اور جاگ کے کاٹی رات اوڑھ کے لیٹی یاد تیری اور جاگ کے کاٹی رات راہ بچھائے نین دوارے سرمئی ہو گئی شام راہ بچھائے نین دوارے سرمئی ہو گئی شام غم کے سوت سے چادر کاتی اوڑی تیرے نام غم کے سوت سے چادر کاتی اوڑی تیرے نام بھول گئی سب ریشم مطلس زردوزی کم خام بھول گئی سب ریشم اطلس زردوزی کم خواب دیکھ کے بھوکے بچے جن کی آنکھیں ہیں بے خواب دیکھ کے بھوکے بچے جن کی آنکھیں ہیں بے خواب پرکھوں نے قربانی دے کر بڑا کیا اپکار پرکھوں نے قربانی دے کر بڑا کیا اپکار اب تک اپنی دھرتی پر ہم کہلائیں اغیار اب تک اپنی دھرتی پر ہم کہلائیں اغیار پڑھ لکھ کر میرے دیس کے بیٹے دیس میں تھے بیکار پڑھ لکھ کر میرے دیس کے بیٹے دیس میں تھے بیکار اپنے دیس جو روزی ملتی کیوں آتے اس پار اپنے دیس جو روزی ملتی کیوں آتے اس پار کان میں بالی ماتھے چندہ ہر زیور انمول یہ مجھے ہمیشہ اس لیے یاد رہا کہ ایک دفعہ ہماری محفل تھی بہت پرانی بات ہے سندھیا جی منجو وغیرہ بیٹھے تھے تو سب کچھ نہ کچھ بول رہے تھے تو فرزانہ کبھی کچھ نہیں پڑھ رہی تھی تو سب نے فرزانہ سے کہا نہیں آپ کچھ سنائے وہ آئی تھنک محسن بھائی کا آفس تھا تو فرزانہ نے اس وقت شعر سنایا تھا جو مجھے آج تک یاد ہے 20 years ago کان میں بالی ماتھے چندہ ہر زیور انمول کان میں بالی ماتھے چندہ ہر زیور انمول پر سجنا جو تم نہ ملو تو میں خالی کشکو پر سجنا جو تم نہ ملو تو میں خالی کشکو یہ تو دوہے کے حساب سے میں نے ایک تھا میں ایک کی اپنی نظم آپ کی نظر اس کے بعد پھر انشاءاللہ کسی اور کو ہم زحمت دیں گے اور ابھی ایک ریسنٹلی میں نے ایک غزل کے کچھ اشعار لکھے تھے تو ہوتا یہ ہے کہ میں ضرور کسی سے شیئر کرتی ہوں تو فرزانہ سے شیئر کی اس میں سے 7 میں سے 3-4 اشعار فرزانہ نے ریجیکٹ کر دیے تو ابھی دوبارہ پوری نہیں لکھی ہے لیکن 1-2 اشعار اس کے جو انہوں نے اپروو کر دیے تھے اجازت وقت نے سکھایا ہے وقت کی ادا ہے یہ وقت نے سکھایا ہے وقت کی ادا ہے یہ کھیل ہے یہ لمحوں کا عمر کی سزا ہے یہ آپ کیوں یہ بیٹھے ہیں در کو آستاں کیے آپ کیوں یہ بیٹھے ہیں در کو آستاں کیے آس ہے قیاس ہے یا رسم التجا ہے یہ کرسیوں کو جکڑے ہیں ناک کچھ سیاسی سے کرسیوں کو جکڑے ہیں ناک کچھ سیاسی سے آپ لے کے آئے ہیں آپ کی سزا ہے یہ تو ابھی یہ غزل میری پوری نہیں ہوئی تھی اچھا اس کے بعد ایک اور میری آج نظر سے گزری
हम लोगों ने प्रोग्राम किया था दाग दहलवी साहब का, तो हमने मिसरा तहा दिया था उसका कि सारी जहां में खून हमारी ज़बान है, तो उसके हिसाब से कुछ अशार मैंने थे तो कोई सदफ आपने वो ज़किया गज़ल की जो पढ़ा आपने, उस पर मुझे याद आया कि एक तो ये जो उन्होंने शेर कहा था बहुत खूबसूरत है और याद था, हमेशा मैं इसका जिक्र करती हूँ, और जब ज़किया गज़ल आती हैं तो उनको एक गज़ल है ख़ास जिसके लिए मैं हमेशा कहती हूँ कि वो सुनाएं, और उसमें एक शेर है जो शेयर करना चाहती हूँ कि चाँद से कहा हमने, ये ज़किया गज़ल, चाँद से कहा हमने तुम ही रात भर जागो, हमसे उसकी रातों में रत जगे नहीं। चाँद से कहा हमने तुम ही रात भर जागो, चाँद से कहा हमने, चाँद से कहा हमने तुम ही रात भर जागो, हमसे उनकी यादों में रत जगे नहीं होते, मुनसिफों सलीबों पर फैसले नहीं होते, बेवजह बगावत के सानी नहीं होते, मुनसिफों सलीबों पर। अच्छा, ये तो फिर बात से बात निकली। हासिल मिसाल हमको किसी लामकां की है, हासिल मिसाल हमको किसी लामकां की है, उड़ती हुई ये खाक तेरे आस्था की है, लंबी हुई मुसाफर सूरज भी ढल गया, लंबी हुई मुसाफर सूरज भी ढल गया, बेरंग सी ये सूरत इस गुलसिता की है। कुछ मुनफरिद है वक्त का अंदाज़े गुफ्तगू, कुछ मुनफरिद है वक्त का अंदाज़े गुफ्तगू, लहजा ज़मी का है ज़बां आसमां की है, मादूम सा वो पैकर ख्वाबो ख्याल बातें, मादूम सा वो पैकर ख्वाबो ख्याल बातें, बिखरी हुई ये खुशबू उस गुलफिशा की है, अल्फाज में नमी थी लहजा भी सर। वो कहती हूँ कि पुरतलैन हैदर को पढ़ा है तो लोग समझते हैं कि शायद वाकई में बहुत ही ज़्यादा उर्दू लिटरेरी एक इम्प्रेशन जाता है, उसे जांच के पढ़ाया गया था कि सज़ा में कि अगर आप अंग्रेजी बोलेंगे है ना तो then you will be this one, and then we ended up reading all that. Now you have to thank a parent. So we have to thank our parents कि हमें उर्दू से इतनी रग़बत दिलाई। उर्दू का निसाब में से पढ़ा था, बट यू नो लाइक वो इसलिए पढ़ा था इस कॉन्टेक्स्ट में कि काफ़ी जो है और उर्दू आज़मी का एक वो है काफ़ी पॉपुलर, वक्त नहीं क्या हंसी सितम वो सुनाई नहीं ना आज, प्लीज सुनना पड़ेगा आपको रिगार्डलेस। वक्त ने किया क्या हंसी सितम, तुम रहे न तुम, हम रहे न हम, वक्त ने किया बेकरार दिल इस तरह मिले, जिस तरह कभी हम जुदा न थे, बेकरार दिल इस तरह मिले, जिस तरह कभी हम जुदा न थे, तुम भी खो गए, हम भी खो गए, एक राह पर चल के दो कदम, वक्त ने किया क्या हंसी सितम, तुम रहे न तुम, हम रहे न हम। That is Kafi Azmi. बहुत उम्दा है, बहुत ये अभी
Guru Dutt was decades ahead of himself when it came to filmmaking. اس مووی اس گانے کی جو پکچرائزیشن اپنی آپ لوگوں نے دیکھی ہے نہیں دیکھی, اس میں ایک اسپیشل لائٹنگ کا افیکٹ دیا ہے کہ وہ کھڑکی کھلتی ہے اور وہ سورج کی نیچرل لائٹ آتی ہے اور وہ بالکل سرچ لائٹ کی طرح وحیدہ رحمان پہ اور گرو تک پہ آتی ہے. ویری رومانٹک اور کافی دل خراب قسم کا منظر ہے, اور شاعری تو بڑی کمال ہے. اور آپ کا دنیا کے بارے میں کیا بتاؤ گے؟ وہ امتحان دے چکی سارے بچپن اسی سے تو یہاں تک پہنچی ہوں. It was a tough ride. I come from a military family. واہ واہ واہ. روشن جمال یار سے ہے انجمن تمام, بہکا ہوا ہے آتش گل سے چمن تمام. دیکھو تو چشم یار کی جادو نگاہیاں, بے ہوش ایک نظر میں ہوئی انجمن تمام. اللہ رے جسم یار کی خوبی کے خود بخود رنگینیوں میں ڈوب گیا پیرہن تمام. بہت خوب. ہے مشق سخن جاری چکی کی مشقت بھی, ایک طرفہ تماشا ہے حسرت کی طبیعت. بڑے شاعر بھائی ریولوشنری شاعر ہے. جی اچھا, اگر مجھے یاد ہے تو فراز ایکچولی فوٹ ان کشمیر. ہاں, اس طرح دیکھیے گا, مجھے یاد آ رہا ہے کہ جو 48 میں جب یہ اس میں تو بہت چھوٹے ہوں گے, جب ٹرائبس مین گئے تھے, نہیں اتنے چھوٹے نہیں تھے بالکل. کبھی 1939 کی پیدائش ہے. ہاں, تو یہ 48 کی 49 کی دراصل اس زمانے میں ٹرائبس مین بہت سارے وہاں گئے تھے. جی ہاں, اس میں بہت ینگ لڑکے بھی تھے. ہاں, اور یہ شاید یہ محمد حسین آزاد کا یہ کتاب ہے منٹو نما. جی, جو منٹو نے ایز اے جرنلسٹ نا محمد حسین آزاد جو کہ جناح کے چوکیدار تھے, ان کا انٹرویو لیا ہے, تو وہ اس میں کہتے ہیں کہ جناح واز اے اسٹرکٹ ڈسپلنیرین. کہتے تھے کہ اپوائنٹمنٹ کے بغیر کسی سے نہیں ملتے تھے ایکسپٹ حسرت. اچھا. اور کہتے تھے کہ آئی کوڈ اوور ہیئر دیم کہ بگ لافٹر, حالانکہ جناح واز نیور جی نہیں تو بہت سیریس, ہاں ویری سیریس انڈیویجول, لیکن ہمیشہ کہتے ہیں ہنسنے کی آوازیں آتی تھیں ان کے منہ سے, تو ہی ہیڈ اے ویری کلوز ریلیشن شپ ود حسرت. اچھا, ڈرٹی جوکس کرتے ہوں گے نا. ہاں جی, ڈرٹی جوکس کرتے ہوں گے. اوکے, یہ احمد فراز صاحب کی محاصرہ ہے. کیا بات ہے, واہ واہ. نہیں وہ تو پڑھ رہی ہیں اچھی طریقے سے. ارشاد. میرے غنیم نے مجھ کو پیام بھیجا ہے, میرے غنیم نے مجھ کو پیام بھیجا ہے کہ حلقہ زن ہے میرے گرد لشکری اس کے, فصیل شہر کے ہر برج ہر منارے پر کماں بدست و ستادہ ہیں عسکری اس کے. وہ برق لہر بجھا دی گئی ہے جس کی تپش وجود خاک میں آتش فشاں جگاتی تھی. بچھا دیا گیا بارود اس کے پانی میں وہ جوئے آب
कभी शियोखो इमाम उम्मीदे लुत्फ पे ऐवाने कज कुलाह में है मुअज़्ज़ज़ीन अदालत हलफ उठाने को मिसाले सायले मुबरम नशिस्तरा में है बहुत खूब तुम अहले हर्फ के पिंदार के सनागर थे वो आसमाने हुनर के नुजूम सामने हैं बस इस कदर था कि दरबार से बुलावा था गदागराने सुखन के हुजूम क्या बात है सामने हैं गदागराने सुखन के वाह वाह कलंदराने वफा की असास तो देखो तुम्हारे साथ है कौन आस पास तो देखो सो शर्त ये है जो जहाँ की अमान चाहते हो तो अपने लौहो कलम कत्लगाह में रख दो क्या बात है वगरना अब के निशाना कमानदारों का बस एक तुम हो सो गैरत को राह में वाह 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 रख वाह दो। ये शर्त नाम जो देखा तो एलची से कहा उसे खबर नहीं तारीख क्या सिखाती है क्या बात है कि क्या बात है वाह वाह जब किसी खुर्शीद को शहीद शहीद करे वाह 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 सुबह एक नया सूरज तराश लाती वाह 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 बहुत खूब बहुत खूब तो ये जवाब है मेरा मेरे अदू के लिए कि मुझको हिर्से करम है न खौफ हम या ज़ां वाह उसे है सतवत शमशीर पर घुमंड बहुत उसे शिको है कलम का नहीं है अंदाजा वाह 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 मेरा कलम नहीं किरदार उस मुहाफिज का जो अपने शहर को महसूर कर के नाज करे वाह वाह मेरा कलम नहीं कासा किसी सुबुक सर का जो गासिबों को कसीदों से वाह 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 मेरा कलम नहीं औजार उस नकब जन का जो अपने घर की ही छत में शगाफ डालता है वाह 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 क्या कहना मेरा कलम नहीं उस दुस्ते नीम शब का रफीक जो बेचराग घरों पर कमर मंद डाल उछालता वाह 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 है मेरा कलम तो अमानत है मेरे लोगों की मेरा कलम तो अदालत मेरे ज़मीन वाह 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 इसीलिए तो जो लिखा तपा के जहाँ से लिखा जभी तो लोच कमा का जबान थी वाह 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 मैं कट के रूह के सलामत रहूं यकीन है मुझे कि ये सारे सितम कोई तो गिराएगा तमाम उम्र की ईज़ा नसीबियों की कसम मेरे कलम का सफर बहुत अच्छे बहुत खूब बहुत खूब बहुत खूब शौक का देखा न जाए ये आलम शौक का
वो बुत है या खुदा देखा न जाए ये आलम शौक का देखा न जाए ये हम सब क्या हंस रहे हैं